अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दरून टीवी देख रहे हैं। बलूचिस्तान में गंदम की ख़रीदारी पे एक बहुत बड़ा मसला पैदा हो गया है। इसमें कुछ स्कैंडल भी सामने आए हैं और आपको पता है कि कुछ बारदाना बैरून सूबा जो है वो फ़रोख्त करने की कोशिश की गई थी, वो भी रोका गया और इस वक्त मामला अदालत में है। इसमें ज़ाहिर है कि बहुत बड़ा पैसा इन्वॉल्व है गंदम की ख़रीदारी में। ये हर साल होता है, तो इस बार भी है, लेकिन इस बार थोड़ा मामला अलग सा है। पूरी स्टोरी आपके साथ हम शेयर करेंगे कि गंदम ख़रीदारी क्यों नहीं हो रही है, लोग अदालत क्यों गए हैं, मसला क्या है। तो आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है और घंटी का बटन ज़रूर दबाना है। अच्छा जी, सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ा मोटा मोटा ये बता देता हूँ कि इस बलूचिस्तान को सालाना तकरीबन 1 करोड़ 30 लाख बोरी की ज़रूरत पड़ती है। ये हमेशा हर हुकूमत जब आती है तो ये गंदम वो ख़रीदती है। ये मेरे ख़्याल में कोई 3.5 लाख मेट्रिक टन वगैरह इस तरह बनते हैं, क्योंकि जब मैं मैथ में थोड़ा कमज़ोर हूँ, मुझे ये नहीं पता कि क्या बनते हैं। मतलब 1 करोड़ 30 लाख के लगभग वो उस सूरत में है। देखें, कुछ गंदम इसलिए रखा जाता है, रिज़र्व रखा जाता है। कोई आफत आ जाए, कोई आपका ज़िलज़ला हो या सैलाब आ जाए तो एक काफ़ी मिकदार में गंदम रिज़र्व भी रखा जाता है एक्स्ट्रा। लेकिन इधर एक मामला और भी आ जाता है कि ज़्यादातर जो बलूचिस्तान के लोग हैं, बड़े बड़े शहरों में हैं, वो आटा ख़रीदते हैं। वो आटा ज़्यादातर पंजाब और सिंध से आती है, पंजाब से ज़्यादा आती है, ठीक है। तो वो जो रिज़र्व रखा जाता है, ज़्यादातर आप कभी कभी आप सुनते होते हैं कि जी फूड डिपार्टमेंट या गोदामों में गंदम जो है पड़ा पड़ा सड़ गया है, अभी नाकाबिले वो क्या कहते हैं उसको, खाने पीने के वो नहीं रहा वो, ठीक है, वो सड़ जाते हैं, ज़ाहिर है कि वो फिर इस्तेमाल में नहीं होते वो। तो गुज़िश्ता हुकूमत ने जो गंदम ख़रीदा है उसमें भी कुछ ऐसी इतलात हैं कि गंदम एक मिकदार में वो सड़ गए हैं। ये रूटीन है, हर साल का हर हुकूमत में ये रूटीन बनती है। थोड़ा बहुत नुकसान ख़जाने का बलूचिस्तान के अवाम का करना ही करना है फूड डिपार्टमेंट ने। इस दफ़ा मसला ये आ रहा है कि जैसे आपको पता है कि मरकज़ी सतह पे गंदम मंगवाया गया बाहर से, और उसके बाद पंजाब से और पाकिस्तान का अपना जो है वो गंदम आ गया मार्केट में, तो सरप्लस हो गया गंदम। अभी ख़रीदा नहीं जा रहा है मरकज़ी हुकूमत की जानिब से और कुछ सूबों की जानिब से, वो गंदम नहीं ख़रीदा जा रहा है, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी कई टन गंदम जो है, लाख टन गंदम मौजूद है। और ये एक मामला चल भी रहा है कि निगरान हुकूमत ने क्यों गंदम ख़रीदा, फलाना, ये सबको पता है। बहरहाल, जब गंदम पंजाब का गंदम आ गया, पैदावार सामने आ गई और तैयार हो गई, तो उसके बाद हुकूमतों ने कहा, मरकज़ी हुकूमत ने कहा जी हमने गंदम नहीं ख़रीदना है। तो वो एक अपनी जगह इशू मौजूद है। लेकिन बलूचिस्तान में ज़ाहिर है कि गंदम की ख़रीदारी होती है। आपका जो ये ग्रीन बेल्ट है, नसीराबाद है और पूरे नसीराबाद डिवीज़न आप इसको कह सकते हैं, यहाँ से हर साल तकरीबन 10 लाख बोरियाँ वो ख़रीदी जाती है। नहीं, तकरीबन 1 करोड़ के करीब करीब बोरियाँ ख़रीदी जाती हैं, और नसीराबाद की जो गंदम की पैदावार है वो 1 करोड़ 20 लाख के करीब है, और बलूचिस्तान हुकूमत जो ख़रीदती है वो 1 करोड़ 30 लाख बोरियाँ, 100 kg की बोरियाँ जो होती हैं वो ख़रीदती है। तो इस दफ़ा मामला क्या हुआ कि चूँकि मरकज़ी सतह पे पाकिस्तान में गंदम की रेट मरकज़ हुकूमत की जानिब से 2500 रखा गया पर मन, तो बलूचिस्तान हुकूमत ने एक नोटिफिकेशन जारी किया कि वो पर मन गंदम जो है वो 4000 का ख़रीद लेगा। तो 1500 का डिफरेंस आ रहा है ओपन मार्केट में। अगर आप पंजाब से गंदम ख़रीदेंगे या तो वो 1500 का वो आ रहा है। अभी हुआ ये कि
फूड डिपार्टमेंट में एक बंदा है, बड़ा करता डरता टाइप का बंदा है। मैं आज उसका नाम नहीं लूँगा, लेकिन चूँकि ये मामला, इसलिए मैं नाम नहीं ले रहा हूँ कि ये मामला इस वक्त अदालत में है। वो दरअसल कमाऊ पुत्र है। वो जो बंदा है ना, वो हर हुकूमत में, हर दौर में उसको कमाऊ पुत्र कहा जाता है। वो फिर ज़रा की डीलिंग करवा देता है, वो मिनिस्टर होगा या सेक्रेटरी होगा, जो भी करता धरता है तो उनको खिलाता पिलाता भी है। और वो मैं बताता हूँ किस तरह खिलाता पिलाता है। तो वो कमाऊ पुत्र ने क्या किया, नसीराबाद में जो गंदम जो ख़रीदी जाती है वो डायरेक्ट ज़मींदार से नहीं ख़रीदी जाती है, वो जो व्यापारी हैं उनसे ख़रीदा जाता है। तो पहले हुकूमत जाती है व्यापार के पास, उस व्यापारी को बता देता है कि जी इतनी गंदम मुझे चाहिए, और वो उसको बारदाना मुहैया करता है कि ये बारदाना है, फ़र्ज़ करें 10 लाख बारदाना हैं, ये आप लें और हमें बाद में गंदम चाहिए। अच्छा, बारदाना जो है वो हब से, अब में एक फैक्ट्री है वहाँ से बनती है। अच्छा, बारदाना की मेरे ख़्याल में जो कीमत है वो 250 रुपया है पर बारदाना, 250 से 300 रुपया की है। हुकूमत ये करती है कि गंदम जो है वो ख़रीदती है, बारदाना ख़रीदती है, तो ये बारदाना फिर व्यापारियों को या ज़मींदारों को फ्री ऑफ कास्ट देती है, उसका कोई पैसे नहीं होते। फिर उसके बदले में फ़र्ज़ 10 लाख बारदाना व्यापारी को दे दिया, तो वो ज़मींदारों से 10 लाख बोरी गंदम ख़रीद के आपके बलूचिस्तान हुकूमत को दे देती है। यानी हुकूमत और ज़मींदार के दरमियान एक व्यापार ब्रिज है। हालांकि अगर व्यापार ना भी हो तो हुकूमत डायरेक्ट जो है ज़मींदार से भी ख़रीद सकता है गंदम, इसमें कोई ऐसा कैद नहीं है। लेकिन चूँकि ये खाने पीने के तरीके हैं, तो इसलिए बीच में एक व्यापार टाइप का जो है एक लॉबी जो है वो बैठा हुआ है। तो इस बार ये हुआ कि वो जो कमाऊ पुत्र है उसने जाके कोई तकरीबन 2.5 से 3 लाख बारदाना व्यापारियों को बेच दिया। मुफ्त नहीं दिया, बेच दिया। अच्छा, किस वजह? अच्छा, फिर आप पूछेंगे कि जी फिर वो जो व्यापार है उसने ख़रीदा क्यों जब फ्री ऑफ कास्ट है? उसकी वजह ये है, देखें ओपन मार्केट में आपको फ़ी मन गंदम मिल रहा है 2,500 का, और 100 kg जो है वो आपको मिल रहा है 10,000 का। और बलूचिस्तान ने जो रेट लगाया है पर केजी रखा है, टन मन रखा है 4,000। अच्छा, इस तरह अगर आप करेंगे तो आप तकरीबन ये 4,000, 1,500, 3,000, 3,500, 4,000 के करीब जो है गैप है कीमतों में, 4,000 और 2,500 में ना। तो वो जो 100 kg है वो बलूचिस्तान हुकूमत का जो रेट है वो 10,000 के बजाय 16,500 या 17,000 तक जाके पहुंचता है 100 kg का। तो ये जो कमाऊ पुत्र है, ज़ाहिर है कि ये ख़ुद से नहीं जाता है, इसको वज़ीर का, सेक्रेटरी का, किसी ऑफिशियल का जो अथॉरिटी है उसकी आशीर्वाद हासिल होती है, उसका इजाज़तनामा उसको हासिल होता है, उसके ही कहने पे फिर ये जाके आगे इस तरह के सौदे करता है। तो इन्होंने जाके व्यापारियों को कहा, वो कमाऊ पुत्र ने कहा कि जी देखें मार्केट में तो 4,000 का है, बलूचिस्तान ने रेट तो 4,000 का रखा है, मार्केट में 2,500 का है, तो हम ऐसे करेंगे आपसे 4,000 का बोरी ख़रीदेंगे, मतलब 1,500 महंगा ख़रीद रहे हैं ना आपसे। तो आप ये करेंगे कि 1,000 रुपया आप हमें कमीशन में देंगे, यानी कि अगर 1,000 रुपया भी दें तो 3,500 तो हो गया। वो 1,500 जो कमीशन लिया गया उस की अगर आप थोड़ा हिसाब लगा लें, 20 से 10 लाख बोरियों का अगर आप लगा लें, 10 लाख बोरियों का 1,000 लगा दें, कितने हो गए?
میں تو اب کیلکولیٹ کریں نا اس کو، اگر اس کو کمیشن 1000 روپیہ مل رہا ہے پر باردانہ جو مفت میں اس کو دیا جانا ہے، تو آپ اس کو کیلکولیٹ کریں کہ کتنا بنتا ہے۔ بہرحال اس بندے نے کچھ پیسے لیے ان بیوپاریوں سے، وہ تقریباً بنتے ہیں 22 سے 23 کروڑ روپیہ۔ ایک کماؤ پتر نے بیوپاریوں سے لے لیا کہ ہم بس پھر بلوچستان حکومت آپ سے گندم خریدے گی، باقی یہ تو کمیشن کا ہے، باقی آپ کا بھی فائدہ ہے وغیرہ وغیرہ۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، اس میں ان کا بھی فائدہ تھا، اس کماؤ پتر کا فائدہ تھا ود ڈپارٹمنٹ۔ ہوا یہ کہ عدالت میں چند لوگ گئے ہیں، انہوں نے کہا کہ جی گندم کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس گندم پڑا ہوا ہے، نمبر ایک۔ دوسرا یہ کہ 4000 فی من بلوچستان حکومت نے ریٹ مقرر کیا ہے، جبکہ پنجاب اگر ہم چلے جائیں وہاں پہ تو 2500 کا گندم فی من ملتا ہے، تو یہ 1500 ہم مہنگا کیوں خریدیں؟ ٹھیک ہے، ادھر معاملہ آ گیا پس، اور معاملہ ہو گیا عدالت کا۔ عدالت نے اس پہ دے دیا اسٹے آرڈر۔ جب اسٹے آرڈر دے دیا، یہ جو کماؤ پتر ہے فوڈ ڈپارٹمنٹ کے کرتا دھرتاؤں کا، وہ پریشان ہو گیا جی، ادھر 20-25 کروڑ روپے ہم نے 23 کروڑ کے قریب جو ہے میں نے پیسے لیے ہیں، ادھر سے اسٹے ہو گیا۔ وہ جو بیوپاری ہیں وہ آگئے فوڈ ڈپارٹمنٹ کے کرتا دھرتاؤں سے ملے کہ جی ہمارے پیسے واپس کریں، ہمیں تو آپ نے کہا تھا کہ ہم آپ سے گندم خریدیں گے، آپ نے ادھر تو اسٹے ہو گیا، ہمارے پیسے واپس کریں۔ وہ جو کماؤ پتر ہے وہ منظر عام سے غائب ہو گیا، اور سرکاری ملازم ہے، کوئی 16-17 گریڈ کا ہے، وہ ادھر سے ہو گیا رفو چکر، وہ غائب ہو گیا۔ ابھی وہ جاتے ہیں منسٹر کے پاس، منسٹر کہتے ہیں ہمیں کیا پتہ ہے، جس بندے کو آپ نے پیسے دیے آپ جائیں اس سے پوچھیں، ہمیں تو نہیں پتہ۔ سیکرٹری کے پاس جاتا ہے تو بھی شاید یہی سوال جواب اس کو جواب ملتا ہوگا، کسی اور کے پاس چلا جاتا ہے وہ بھی۔ تو اس طرح جو ہے وہ بیوپاریوں کے کوئی 20-22 کروڑ روپیہ فی الحال تو ڈوب گئے ہیں۔ اچھا، پھر ہوا یہ کہ عدالت میں جب یہ کیس چل رہا تھا، سنوائی ہو رہی تھی، ڈی جی نے آ کے کچھ فیکٹ بتا دیے عدالت کو، جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، کچھ اس طرح کے اشارے بھی دیے عدالت، اس لیے تو اسٹے ہوا۔ جیسے ہی ڈی جی عدالت سے نکلتا ہے اور اپنے آفس نہیں پہنچتا، تو اس کو ایک کال موصول ہوتی ہے یا ایک میسج موصول ہوتا ہے کہ جی آپ گڈ لائن ہے، آج کے بعد آپ فوڈ ڈپارٹمنٹ کے آفیسر نہیں رہے۔ اس کو آپ معطل بھی کہہ سکتے ہیں، او ایس ڈی بھی کہہ سکتے ہیں، یا غیر مؤثر بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ حالانکہ ہائی کورٹ آف بلوچستان کا واضح احکامات ہیں کہ وہ سیکٹری اور باقی جو فوڈ ڈپارٹمنٹ کے جو لوگ ہیں ان کو عدالت کہتی ہے کہ آپ نے جب تک یہ معاملہ چل رہا ہے عدالت میں، آپ نے ڈی جی کو اس کے عہدے سے ہٹانا نہیں ہے، اس کو برقرار رکھنا ہے۔ اس کے باوجود ڈی جی جو ہے وہ معطل ہو جاتا ہے، معطل نہیں ہے میرے خیال غیر مؤثر جو ہے ان کو، مطلب اس پوزیشن سے، اس پوسٹ سے اس کو ہٹا دیا ہے یہ۔ پھر اسی درمیان ایک اور معاملہ سامنے آتا ہے، ادھر بھی میں نام نہیں لوں گا آپ کو۔ ڈیرہ بگٹی کا ایک علاقہ ہے بیکڑ، وہاں پہ 1 لاکھ گندم بوریاں، یہ باردانہ جو ہے وہ، یہ معاملہ چل رہا ہے ابھی، مطلب ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہوا ہے کہ گندم خریدنا ہے نہیں خریدنا ہے۔ وہ نصیر آباد بیلٹ کا جو بیوپار ہے وہ انتظار کر رہا ہے کہ حکومت ہم سے گندم خریدے گی، تمام جو میں نے معاملات بتائے یہ معاملہ چل رہا ہے۔ تو اس دوران ایک حکم نامہ جاری ہوتا ہے فوڈ ڈپارٹمنٹ کو یا فوڈ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے کہ جی بیکڑ کے لیے 1 لاکھ، پہلے 2 لاکھ باردانہ کا آرڈر ہوتا ہے کہ 2 لاکھ باردانہ بیکڑ کے لیے، بیکڑ کے زمیندار سے جو ہے ہم نے بھی گندم خریدنا ہے، نصیر آباد کے ساتھ ساتھ بیکڑ کے زمیندار سے بھی گندم خریدنا ہے۔ تو بعد میں 2 لاکھ کو کٹ کر کے 1 لاکھ کیا جاتا ہے۔ جو میری اطلاعات ہیں کہ آج 9 جون ہے، 8 جون کو بیکڑ کے تحصیلدار نے وہ 1 لاکھ باردانہ ریسیو کیا ہے آفیشلی۔
جب میں نے پتہ کیا کسی ایگریکلچر ایکسپرٹ سے کہ یار بیکڑ میں ہم نے آج تک نہیں سنا ہے کہ بیکڑ جو ہے وہ بھی ایک زرعی زون ہے، زرعی علاقہ ہے، وہاں پہ 1 لاکھ بوری جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے، وہ حکومت کو بیچ بھی سکتی ہے، اپنا جو ان کا خوراک ہے مطلب اپنے لیے جو رکھتے ہیں وہ اپنی جگہ وہ بیچ بھی سکتی ہے۔ تو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے ایک بندے نے، ریٹائر ہو چکے ہیں بیچارے، انہوں نے کہا کہ جی بیکڑ میں اتنی کیپیسٹی میں گندم پیدا نہیں ہوتی ہے، وہاں زیادہ سے زیادہ 10 سے 12 ہزار یا بہت زیادہ آبادی مطلب پیداوار زیادہ بڑھے تو 20 ہزار نہیں بلکہ 15 ہزار سے اوپر نہیں ہے بیکڑ میں گندم پیدا ہی نہیں ہوتی۔ تو 1 لاکھ باردانے کی ضرورت کیوں پڑی؟ اب ادھر میں آپ کو بتاتا ہوں معاملہ کیا ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ بارڈر سے تھوڑا اس پار اگر آپ جائیں گے ڈیرہ غازی خان، وہاں پہ اگر آپ بڑے مقدار میں گندم خریدیں گے آپ کو 2200 کا ملتا ہے گندم، ٹھیک ہے، 1 من۔ تو اسی طرح اگر آپ دیکھیں کوئی 7 سے 8 ہزار کا آپ کو پڑے گا 100 کلو۔ تو پلان بقول ایک شخص کے کہ پلان یہ تھا کیونکہ بیکڑ میں تو گندم ہی نہیں ہے، وہ اتنا پیداوار ہی نہیں ہے، تو 1 لاکھ کا آپ نے کیا کرنا ہے؟ پھر پلان یہ بنایا کہ جی ہم جو گندم جائیں گے خریدیں گے ڈیرہ غازی خان سے، اس کو ایڈوانس پیمنٹ ہوگی اس گندم خریداری کے لیے، بیکڑ کے لیے ایڈوانس ہوگی آپ کا۔ تو اس کے بعد بلوچستان کے بیکڑ کے کوٹے پہ پنجاب کا یا ڈیرہ غازی خان کا گندم لا کے رکھا جائے گا، دیکھیں جی ہم بیکڑ سے یہ گندم لا کے لے آئے ہیں۔ اس سے بھی آپ اندازہ لگا لیں، یہ جو پورا میں نے، حالانکہ اسٹوری بہت بڑی ہے، ابھی ویڈیو بڑا لمبا ہوگا تو میں نے شارٹ آپ کو بتا دی ہے۔ تو کرپشن کس نیچ تک پہنچی ہے اور کس لیول تک پہنچا ہے۔ پھر ہم بیٹھ کے کہتے ہیں کہ جی ہم کسی کو نوکریاں نہیں بیچنے دیں گے، ہم کرپشن نہیں کرنے دیں گے، ہم یہ نہیں کرنے دیں گے۔ آپ ایک اندازہ لگا لیں، وہ جو 32,000 باردانہ جو فوڈ ڈپارٹمنٹ کے کرتا دھرتا سبی سے سندھ بھیج رہے تھے، اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ یہ باردانہ ہم لے کے جائیں گے، وہاں پہ 4,000 بلوچستان کے خزانے سے وصولیں گے، وہاں سے 2200 کا جو ہے ہم گندم خریدیں گے، آدھے سے زیادہ منافع ہے، کدھر 4,000 کدھر 2200، 1,800 پر 40 kg فائدہ ہے، آدھا فائدہ۔ یوں سمجھیں اگر بلوچستان حکومت نے 20 ارب کا گندم خریدنا ہے، اس میں کم سے کم 9 ارب روپیہ جیب میں آ جائے گا۔ یہ اس لیے لے جایا جا رہا تھا، تو اللہ بھلا کرے وہ ایم پی اے کا علاقے کا صادق عمرانی صاحب، اس نے ناکہ لگوایا تو وہ واپس کیا، اور کہا گیا کہ جس پہ انکوائری بٹھایا گیا ہے، انکوائری کی رپورٹ نہ انکوائری ہوئی، نہ انکوائری کوئی رپورٹ سامنے آئی، نہ آپ کے جو ہے جو جن پر الزام ہے جو بھی ہے ان کی نشاندہی کی گئی کہ یہ ہے۔ تو بابا یہ جو ہے ایک بہت بڑا کرپشن کا ایک وہ ہے، ہول کنواں ہے۔ ویسے تو ہر ڈپارٹمنٹ میں آپ جو میڈیسن میں جائیں گے، ایجوکیشن میں جائیں گے، ہر جگہ یہ ہے۔ یہ اسٹوری تھوڑا میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں، یہ بھی شارٹلی میں نے آپ کو بتا دیا۔ ابھی آپ اندازہ لگا لیں کہ بلوچستان کے ساتھ تو کیا ہو رہا ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ جی ہمارے ترقی نہیں ہوتی، روڈیں نہیں بنتی، تو فلانا نہیں بنتا، پیسے ادھر خرچ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔